औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आप लोगों की उर्दू की टीचर मिस गुल राना और ये है क्लास 9 का लेक्चर। ये पेज नंबर 28 पे है। सबक इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता। इस सबक के जो मुसन्निफ़ हैं वो हैं मोहम्मद हुसैन आज़ाद। इस सबक को मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने लिखा है और बहुत खूबसूरती से इस सबक में मुसन्निफ़ ने इंसान को वो कुछ सिखाया है या वो कुछ समझाया है कि फिर इस सबक को पढ़कर यकीनन हम बहुत अच्छे सबक इस सबक से हासिल कर सकेंगे कि इंसान वाकई किसी हाल में खुश नहीं रहता। मैं आप लोगों को सबक का मरकज़ी ख़याल सबसे पहले समझाऊंगी, इससे के बाद मैं आप लोगों को सबक का ख़ुलासा, इससे बहुत आसानी के साथ आप लोगों को इस सबक की समझ आ जाएगी कि मुसन्निफ़ ने इस सबक में हमें किस चीज़ का दर्स दिया है या हमें मुसन्निफ़ ने इस सबक में क्या चीज़ समझाई है। जैसे कि इसके सबक के नाम से ही ज़ाहिर है कि इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता। तो ये वाकई यकीनन ये बात 100% सही है कि इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता। एक छोटी सी मिसाल मैं आपको रोज़मर्रा ज़िंदगी में दे देती हूँ कि कुछ लोग होते हैं जो कि जिस्मानी तौर पर तो सेहतमंद होते हैं, बहुत ठीक ठाक होते हैं, लेकिन उनके पास ना गाड़ी होती है ना बंगला होता है। तो वो अपनी सेहत पे खुश नहीं होते, बल्कि वो अल्लाह ताला से ये गिला शिकवा करते हैं कि हमारे पास ना गाड़ी है ना बंगला है। और जब कुछ लोगों के पास गाड़ी होती है, बंगला होता है, सब कुछ होता है, लेकिन उनके पास सेहत नहीं होती, वो यकीनन इसकी जो हकीकी और सच्ची खुशी होती है उनको महसूस नहीं कर सकते। तो अब आप लोग खुद सोचें कि एक के पास सेहत है, दौलत नहीं है, वो खुश नहीं है। दूसरे के पास दौलत है, सेहत नहीं है, तो वो भी खुश नहीं है। यानी इंसान ना दौलत में खुश होता है ना गरीबी में खुश होता है। तो यहाँ भी कुछ इस तरह से इस किस्म की बात इस सबक में बताई गई है मुसन्निफ़ ने, मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले इस सबक का जो मरकज़ी ख़याल है, इस सबक का मरकज़ी ख़याल कुछ इस तरह से है कि यहाँ पर मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने अपने मज़मून इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता में बड़ा अहम और बुनियादी नुक्ता उजागर किया है कि दुनिया का हर इंसान अपनी मौजूदा हालत पर खुश और राज़ी नहीं है। वो हमेशा दूसरे लोगों को खुश और मुतमईन समझता है, हालांकि दूसरे लोग भी इसी की तरह तकलीफ़ और मुसीबत का रोना रोते हैं। मुसन्निफ़ के बकौल अगर इंसान को अपनी मुसीबत के बदले में कोई दूसरी मुसीबत और तकलीफ़ लेने की इजाज़त दी जाए तब भी वो राज़ी और खुश नहीं होगा, जिससे इस कौल की सदाकत हर किस्म के शक व शोबे से बलातर हो जाती हैं कि इंसान किसी भी हाल में खुश नहीं रहता। ये हो गया इस सबक का मरकज़ी ख़याल। अब आते हैं इस सबक का जो ख़ुलासा है। सुकरात हकीम कहता है कि अगर तमाम अहले दुनिया की मुसीबतें एक जगह ला कर ढेर कर दे और फिर सबको बराबर बराबर बांट दें, तो जो लोग अब ख़ुद को बदनसीब समझ रहे हैं वो इस तकसीम को मुसीबत और पहली को गनीमत समझेंगे। एक दूसरे दाना शख्स का कौल है कि अगर हम अपनी अपनी मुसीबतें आपस में बदल सकें तो फिर हर शख्स अपनी पहली मुसीबत को अच्छा समझता। ये भी हो गया एक मिसाल कि इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता। फिर मुसन्निफ़ कहता है कि मैं इन दोनों अक़वाल को वसत दे रहा था कि इस दौरान नींद आ गई। क्या देखता हूँ कि आसमानों का बादशाह यानी कि अल्लाह ताला के दरबार से ऐलान हुआ है कि तमाम अहले दुनिया अपने अपने रंज व गम को लाकर एक जगह ढेर कर दें। चुनांचे लोग एक वसी मैदान में अपने अपने रंज व गम का बोझ लाकर फेंकने लगे, जिसका एक ढेर बन गया, एक पहाड़ सा बन गया। क्या देखता हूँ कि इस दौरान एक सूखा सहमा शख्स लोगों के हुजूम में नहायत फुर्ती से फिर रहा था।
اس کا نام تھا وہم۔ وہ ہر شخص کا بوجھ باندھتا، لدواتا اور مقام مقررہ تک لے جاتا تھا۔ لوگ طرح طرح کے عذاب اس ڈیڑھ پر پھینکنے لگے، کوئی افلاس کا، کوئی اپنی صحت کا، کسی کو اپنی کالی رنگت سے نجات چاہیے تھی، کوئی اپنے کپڑے پن سے نجات حاصل کرنا تھا۔ بہت عجیب بات تھی کہ ہر شخص جو ہے وہ دنیاوی اور جسمانی بوجھ جو ہے وہ پھینک رہا تھا۔ کوئی بیوقوف بھی یہ نہیں پھینکنا چاہتا تھا کہ کوئی بیوقوف یا اپنی کوئی جو بری عادت ہو، جھوٹ، چوری، کوئی اس طرح کی جو ان کی اخلاقی عادات تھی، کوئی بھی وہ نہیں پھینکتا تھا۔ تمام لوگ جو ہیں اپنی ظاہری اور جسمانی بوجھ سے نجات حاصل کرنا چاہتے تھے۔ حالانکہ یہ ان سے نجات کا بہترین موقع تھا۔ جب سب لوگ اپنا اپنا بوجھ پھینک چکے تو پھر اعلان ہوا کہ اب سب لوگ اپنی تکلیف اور مصیبت کے بدلے میں دوسری مصیبت لے جائیں، انہی کے آپس میں بدل لیں۔ چنانچہ لوگ اپنی پسند کی تکلیفیں لینے لگے۔ ایک شخص نے درد کلنج سے نجات حاصل کی تھی، اب اس نے ایک لڑکے کو لیا تھا اس نجات کے بدلے میں، کیونکہ وہ اپنی جائیداد کے لیے ایک وارث چاہتا تھا۔ اس نالائق لڑکے نے کیا کیا کہ آتے ہی بڈھے کو داڑھی سے پکڑ لیا اور سر توڑنے کو تیار ہوا۔ اسی نوجوان کو اس کے والد نے اس کی نافرمانی کی وجہ سے چھوڑ دیا تھا اور اس کے بدلے میں درد کلنج لے کر تڑپ رہا تھا۔ اب بڈھے نے اس لڑکے سے کہا کہ بڈھے کے والد سے کہ برائے کرم مجھے میرا درد واپس دے دیجیے اور لڑکا واپس لے لیجیے، کیونکہ میرا پہلا عذاب اس سے 1000 درجہ بہتر تھا۔ مگر مشکل اب یہ تھی کہ یہ اب دوبارہ تبدیل نہیں ہو سکتا تھا۔ غرض اس میدان میں بے شمار لوگ تھے جنہوں نے اپنی مصیبت کے بدلے میں دوسری مصیبت لی تھی، مگر اب اپنے کیے پر پشیمان تھے۔ آخر اللہ تعالیٰ کو ان لوگوں کی اس حالت زار پر رحم آ گیا اور حکم دیا کہ اپنے بوجھ اتار کر پھینک دیں اور انہیں پہلی ہی بوجھ واپس مل جائے۔ لہٰذا سب نے خوشی خوشی ان مصیبتوں سے جان چھڑا کر اپنی پہلی مصیبتیں لی۔ اب وہم کی جگہ جو اصل میں شیطان تھا، ایک فرشتہ ظاہر ہوا جس نے انسانوں کو رحمت الہی پر توکل کرنا سکھایا۔ پھر وہ تمام بنی نوع انسان کو بردباری اور تحمل کا سبق دیتا اور بوجھ بندھوانے اور لدوانے میں ان کی مدد کرتا رہا۔ آپ کو سمجھ آ جائے گی اب کہ اس سبق میں مصنف نے کس خوبصورتی سے ہمیں بتایا ہے کہ انسان کسی حال میں خوش نہیں رہتا۔ اب سب لوگ جو ہیں یہاں پر جنہوں نے اپنے اپنے غم اور تکلیف مصیبتیں پھینکی تھی، جو ان سے ناخوش تھے، جب ان کو دوسری مصیبتیں مل گئی تو وہ اپنی پہلی مصیبتوں کا شکر ادا کرنے لگے کہ وہ تو اس سے 1000 درجہ بہتر تھی۔ اس سے ہمیں ایک اور یہ سبق بھی ملتا ہے کہ جب ہم پر کوئی مصیبت آ جاتی ہے، کوئی آفت آ جاتی ہے، بجائے دے کہ صبر و شکر سے ہم وہ گزار لیں، ہم گلہ شکوہ کرتے ہیں۔ ہم یہ نہیں جانتے کہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے سخت آزمائش میں ہمیں مبتلا کرے، یا اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے بھی برے حالات میں رکھے کہ ہم اپنی پہلی مصیبت اور اپنی پہلی غم کو بھول جائیں کہ وہ اس سے بھی سخت ہو۔